आदाब। आज की मेरी वीडियो का उन्वान है जदीद साइंस और सियासी और मजहबी ठग। नाज़रीन, एक बात अब बिल्कुल क्लियर और वाज़िया हो चुकी है कि जैसे ही जदीद टेक्नोलॉजी, सोशल मीडिया और ख़ास तौर पर जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आम इंसान तक पहुंची है, दो तबके खुद को शदीद गैर महफूज महसूस करने लगे हैं। यकीनन आप उन तबकात से वाकिफ होंगे और ये तबके बुरी तरह से फंस चुके हैं। ये दो तबके हैं, सियासी ठग और मजहबी ठग, क्योंकि ये वो लोग हैं जिनका सारा खेल अंधेरे, लाइल्मी और मालूमात की कमी पर चलता था। पुराने ज़माने में ना मीडिया था इस तरह का, ना ऐसी टेक्नोलॉजी थी और ना शहर से दूसरे शहर तक ऐसे खबर आसानी से मिलती थी, तो इन लोगों की गेमें भी चल जाती थी। दूसरे मुल्क की बात तो बहुत दूर की बात थी किसी को मिलना, मगर आज सूरत-हाल ये है कि आप एक कोने में बैठ के दुनिया के किसी भी हिस्से में होने वाली सियासत, मजहब, नज़रियात और झूठ को बराह रास्त देख सकते हैं। और यही वो लम्हा है जहाँ पे ठग बेनकाब होना शुरू हुए हैं। नाज़रीन, अगर पहले सियासी ठगों की बात की जाए तो ख़ास तौर पर पाकिस्तान, भारत और बांग्लादेश जैसे ममालिक में वो लीडर जिन्हें बरसों तक लोग निजात दहिंदा समझा करते थे, आज शऊर की इस नई लहर में बुरी तरह बेनकाब हो रहे हैं। लोगों को अब ये एहसास हो रहा है कि जिन्हें वो लीडर समझते थे, वो दरअसल सलाहियत, इखलाक और विजन में, किसी नजरियात में आम इंसान से भी बहुत पीछे थे। ये कोई मामूली बात नहीं, बल्कि एक फिक्री बेदारी, एक ऐसी फिक्री बेदारी है जो कह सकते हैं कि अब नीचे की सतह तक पहुंच चुकी है। और यही बेदारी इन सियासी ठगों के लिए खतरा बन गई है। इसीलिए अब ये हर सूरत अवाम को कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे, और कहीं ताकत से और कहीं खौफ से, कहीं जज्बात से और कहीं तशद्दुद से भी, और कहीं इन्हें यह नजर आ जाएगा कि अब ये खेल ज्यादा देर नहीं चल सकता, तो ये अपनी ही हरकत से सियासी खुदकुशियां करेंगे। यहाँ बात किसी जिस्मानी खुदकुशी की नहीं हो रही है, बल्कि इस निज़ाम की मौत की है जो झूठ, प्रोपेगेंडे पे और अवाम को बेवकूफ़ बनाने पे खड़ा रहा है। एक पिछले अरसे में पाकिस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर में भी जो सूरत हाल थी वो दुनिया ने देखी। पाकिस्तान में तो बहुत ही जबरन इंसानों पर जुल्म किया जा रहा है, जबरन गुमशुदगियाँ की जा रही है इंसानों की। भारत में भी हिंदुत्व के नाम पे आम इंसानों का कत्लेआम जारी है, लेकिन ये सियासी ठग बहुत बुरी तरह से बेनकाब होने वाले हैं। और ये इतने खौफनाक दरिंदे बन जाएंगे कि जब इन्हें पता चल जाएगा कि हम बेनकाब हो गए हैं, ये इंसानों का गोश्त नोच के खाना शुरू कर देंगे। लिहाजा होशियार रहिएगा। बिल्कुल इसी तरह मजहबी ठगों का भी यही हाल है। किसी ने ये दावा कर रखा है कि इसने सूरज को नीचे उतार के गोश्त पकाया। किसी ने ये कहानी गढ़ी है कि इसके पास अरबों रुपए की प्रॉपर्टी है, विरासत में मिली है, जिसको आप जानते हैं। बहुत बड़े मौलाना लोगों को हुरों का चक्कर दे के खुद हुरे समेट के बैठा हुआ है। कोई खुद को पहुंचा हुआ इंसान, कोई खुदा का खास बंदा और कोई अपनी पूरी इंसानियत का रहनुमा बन बैठा हुआ है वहां पे। मुसलमानों में भी यही खेल और हिंदू में भी यही खेल। कहीं एक खुदा के नाम पे और कहीं 50 भगवानों के नाम पे, मगर मकसद एक ही रहा है कि इंसानों को सोचने से रोको, सवाल से डराओ और खुद को वाहिद सच बनाकर पेश करो। मगर जदीद टेक्नोलॉजी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के दौर में
جہاں شعور اب صرف کتابوں اور یونیورسٹیوں تک محدود نہیں رہا بلکہ عام انسان کے موبائل فون تک پہنچ چکا ہے۔ اور یہی بات ان مذہبی ٹھگوں کو پاگل کرتی جا رہی ہے، کیونکہ اب سوال اٹھ رہے ہیں اور سوال ان کے کاروبار کی جڑ کاٹ دیتے ہیں۔ خاص کر کے پاکستان میں مذہب کے نام پہ تو سوال کرنا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ یہ پاکستانی بڑے بڑے ٹھگ جو ہیں، جن کے ساتھ 5 6 کارندے رکھے ہوتے ہیں، لوگوں کو بتاتے ہیں کہ آیت الکرسی پڑھو تو تمہیں 70 فرشتے تمہاری حفاظت میں لگ جاتے ہیں، اور اپنے ساتھ جو ہے نا اسپیشل قسم کے 8 10 باڈی گارڈ رکھتے ہیں۔ اب کیوں یہ لوگ ان ٹھگوں کو سمجھنے سے قاصر ہیں؟ مجھے نہیں سمجھ لگتی کہ یہ جو آپ کو بٹھا کے حوروں کا نشہ دیا جاتا ہے، خاص کر کے تبلیغی جماعت والوں کو، ان کے عقل میں یہ کیوں نہیں آتا کہ اگر خدا آیت الکرسی سے حفاظت ملتی ہے ان سے، یا فرشتے حفاظت کرتے ہیں، تو پھر یہ جو بڑے بڑے ٹھگ بنے ہیں یہ اپنے ساتھ بلٹ پروف گاڑیوں میں کیوں گھومتے ہیں، یا اپنے ساتھ اتنے بڑے بڑے گارڈ کیوں رکھتے ہیں؟ اس پہ سوچا کرو باشندو، سوچا کرو۔ میری ویڈیو کا مقصد یہی ہے کہ لوگوں کو یہ شعور دیا جائے کہ سیاسی اور مذہبی ٹھگ دونوں ایک ہی گیم کھیلتے ہیں، وہ چاہے کہاں سے ہوں، ہندو ہوں، مسلمان ہوں، بھارت کے ہوں، بنگلہ دیش کے ہوں، سری لنکا کے ہوں، کہیں سے ہوں۔ فرق صرف زبان اور لباس کا ہوتا ہے ان کا۔ یہ صرف آپ کا پیسہ نہیں ٹھگتے بلکہ آپ کی سوچ بھی ٹھگ لیتے ہیں، آپ کی عقل بھی ٹھگ لیتے ہیں، اور آپ کے فیصلہ کرنے کی جو صلاحیت ہوتی ہے نا وہ بھی ٹھگ لیتے ہیں۔ سیاست میں جو دکھایا جاتا ہے وہ حقیقت میں نہیں ہوتا، اور مذہب میں جو سنایا جاتا ہے وہ بھی اکثر حقیقت میں نہیں ہوتا۔ یہ ایک ایسا منظم کھیل ہے جو صدیوں سے چل رہا ہے، مگر اب پہلی بار جدید سائنس، تحقیق اور ڈیٹا اور ٹیکنالوجی نے اسے کھلے عام ننگا کرنا شروع کر دیا ہے۔ ان ٹھگوں سے بچنے کا ایک واحد راستہ ہے کہ عوام سے عوام میں شعور بیدار کیا جائے، لوگ آپس میں ڈسکس کریں، ان چیزوں کو ڈسکس کریں، تب ان سیاسی اور مذہبی ٹھگوں سے نجات مل سکتی ہے۔ جدید سائنس نے یہ واضح کر دیا ہے کہ نہ گاؤں متر بیماریوں کا علاج ہے، اور نہ دواؤں سے فزکس کے قوانین بدلتے ہیں، اور نہ ہی کوئی انسان خدا اور انسان کے درمیان واحد راستہ بنتا ہے۔ جو مینیجرز، جیسے پی کے مووی میں مینیجرز بنائے گئے تھے نا، یہ ملا بہت زیادہ مینیجرز ہیں۔ بھارت میں تو بڑی بات ہے کہ ایسی مووی بھی آ گئی، پاکستان میں ایسی ہو تو لاکھوں قتل ہو جائیں گے۔ جب آپ دعوے اور حقیقت میں فرق کرنا سیکھ جائیں گے تو سیاسی اور مذہبی دونوں ٹھگ خود بخود بے اثر ہو جائیں گے، کیونکہ ان کی طاقت آپ کی لا علمی میں ہے، اور جب جس شخص میں یہ علم آتا جائے گا، یہ خود ساختہ مقدس طاقتیں، دونوں کی بات کر رہا ہوں، سیاسی اور مذہبی طاقتیں ختم ہوتی جائیں گی، اور انسان ایک شعوری دنیا میں قدم رکھتا جائے گا۔ اپنے لیے نہیں تو اپنی اولاد کے لیے ضرور سوچئے، انہیں کہیں آپ دہشت گرد تو نہیں بنا رہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان اظہر شام کو بدتمیز سچ سے اجازت دیجیے۔ بہت بہت شکریہ۔